बानी पीटीआई की 6 और बुशरा बीबी की जमानत कबल गिरफ्तारी की एक दरख्वास्त पर अबूरी जमानत में तोसी। दोनों मुल्ज़िमान को अदालत में पेश किया जा सकता है या नहीं, जेल हुकाम रिपोर्ट अदालत में पेश ना कर सके। सेशन कोर्ट इस्लामाबाद की 19 सितंबर तक रिपोर्ट जमा करवाने की हिदायत। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में बुशरा बीबी की बरियत की दरख्वास्त पर फैसला आज सुनाया जाएगा। बानी पीटीआई बुशरा बीबी की बरियत की दरख्वास्त पर अदालत ने फैसला महफूज किया था। केस की समाअत एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने अडियाला जेल में की। नैब प्रोसिक्यूशन टीम की बरियत की दरख्वास्त की मुखालिफत। सेनेट का इजलास आज सुबह 10:30 बजे होगा। इजलास के लिए 35 नुकाती एजेंडा जारी। इस्लामाबाद में इज्तिमा से मुतालिक अमन आमा तरमीमी बिल एजेंडे का हिस्सा। वज़ीर ख़जाना 2 साला ऑडिट रिपोर्ट ऐवान में पेश करेंगे। टेली कम्युनिकेशन एप्लेट टर्मिनल का क़याम का बिल भी पेश किया जाएगा। मुल्क भर में कहीं भी रबीउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया। यकम रबीउल अव्वल 6 सितंबर और ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 17 सितंबर मंगल को होगी। और बलाई खैबर पख्तूनख्वा, जनूब मशरिक़ी सिंध, कश्मीर और मलिका पहाड़ी इलाकों में आज बारिश का इम्कान। बाज़ मकामात पर बादल जमकर बरसेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में भी बादलों के डेरे, तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। कराची में भी बादलों की आंख मचोली। वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह अख्तर मेंगल को मनाने में नाकाम। इस्तीफा मंजूर न करने का फैसला। अख्तर मेंगल ने हुकूमत की तमाम तर यकीन दहानियां मुस्तरद कर दी। कहा, किसी को बलूचिस्तान के मसाइल का एहसास ही नहीं। हुकूमती वक्त इस्तीफा वापस लेने के लिए मुझे कायल करने आया था, लेकिन मैंने उन्हें कायल कर लिया। कोशिश किए थे, उन्होंने कायल किया, मेरे ख्याल मैंने उनको कायल कर दिया। 5 सालों में जो 2018 की असम्बली में थी, तो बलूचिस्तान के तमाम इश्यूज और खुसूस सबसे अहम जो है मिसिंग पर्सन, बलूचिस्तान में होने वाली नाइंसाफियाँ, जबर तशद्दुद, मिसिंग पर्सन और मसख़शुदा लाशों का जिक्र हर हुकूमत की इत्यादियों के सामने मैंने पेश किया। हुकूमती वफ्द और अख्तर मेंगल की मुलाकात। मामलात वज़ीर आज़म से डिस्कस करने का फैसला। वज़ीर आज़म बलूचिस्तान के मसले पर जल्द ही पार्लिमानी पार्टियों के सरबराहों का इजलास बुलाएंगे। हुकूमत और अख्तर मेंगल की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। वज़ीर आज़म के साथ पार्लिमानी पार्टियों के सरबराहान की मुलाकात के दौरान बलूचिस्तान का मसला सर फहरिस्त होगा। अख्तर मेंगल वज़ीर आज़म से मुलाकात करके तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करेंगे। हुकूमत के बाद अपोजिशन इत्तेहाद भी अख्तर मेंगल को इस्तीफा वापस लेने पर कायल ना कर सका। बीएनपी सरबराह कहते हैं, मौजूदा हालात में इस्तीफा वापस नहीं ले सकता। पार्लियामेंट में खुलकर बात करने की इजाजत तक नहीं। पार्टी के लोगों से मुशावरत के बाद आइंदा का लाहे अमल तैयार करूंगा। अख्तर मेंगल मुल्क और बलूचिस्तान को दरपेश मसाइल के हल के हवाले से हर फोरम पर आने के लिए तैयार। अपोजिशन इत्तेहाद की बीएनपी सरबराह को एपीसी की क़यादत करने की दरख्वास्त। अख्तर मेंगल ने मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी करवा दी। तहरीक इंसाफ का बलूचिस्तान के मसले पर एपीसी बुलाने का मुतालबा। अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के हंगामी इजलास के बाद रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू। असद कैसर बोले, जो बलूचिस्तान में हो रहा है इस पर संजीदगी से बैठक होनी चाहिए। हमारे दुश्मन इस सूरत हाल से फ़ायदा उठा रहे हैं। अख्तर मेंगल का इस्तीफा पार्लिमान के लिए बाइस तशवीश है। लतीफ़ खोसा का कहना था कि मौजूदा हुकूमत आइन में तरमीम नहीं कर सकती। हुकूमत के पास दोनों ऐवानों में तरमीम के लिए दरकार अक्सरियत नहीं है। अपनी तरफ से नहीं बुलाएंगे एपीसी। सारी पार्टियों से मशवरा करके इस सिलसिले में कमेटी बनाएगी, वो इंशाल्लाह कल से काम शुरू कर देगी। मुतालिबा क्या है? मुतालिबा ये है कि आइन हो। हम सब आइन पे मुत्तफिक है। पाकिस्तान की तमाम जमातें आइन की बालादस्ती पर यकीन रखती हैं। अगर हमारे मुतालबात नहीं माने गए तो हम मुल्कगीर एहतजाज करेंगे। आईन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराह महमूद अचकज़ई की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, हम सारी पार्टियों से मशवरा करके ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे। इस हवाले से हमारी कमेटी बनाई गई है जो कल से काम शुरू करेगी। हमारे साथ जितनी भी जमातें हैं, इन सब का मुतालबा है कि आइन की बालादस्ती हो।
صورتحال امن و امان کے حوالے سے اس وقت ملک میں ہے کہ بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں بدامنی کی وجہ سے حکومتی ریٹ ختم ہو چکی ہے۔ جناب اسپیکر، ان سارے معاملات کو سیاسی لوگ ہی طے کر سکتے ہیں۔ آج سیاسی لوگوں کی اہمیت ختم کی جا رہی ہے۔ سیاستدانوں کو با اختیار بناؤ، سیاستدانوں کو معاملات حوالے کریں۔ پاکستان پراکسی وار کا میدان بنا ہوا ہے، کیا حکومت کے پاس اختیار ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود کر سکے؟ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا حکومت سے سوال قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بولے، آج سیاسی لوگوں کی اہمیت ختم کی جا رہی ہے۔ سیاسی جماعتوں کو غیر ضروری سمجھنے سے زیادہ بڑی حماقت کوئی نہیں۔ معاملات کے حل کے لیے سیاستدانوں کو اختیارات دیے جائیں، کسی اور پر ذمہ داریاں ڈالنے سے کام نہیں بنے گا۔ سب چیزیں اپنے اندر سمیٹنا اور سارے معاملات کے لیے فیصل آباد کا گھنٹہ گھر بن جانا، یہ شاید ایک خواہش ہو سکتی ہے مگر یہ مسئلے کا حل نہیں۔ میرا ان کو یہ تجویز ہوگی اور ان کو میں یہ مطالبہ کروں گا کہ آپ اعتماد کا ووٹ لے لیں تاکہ پتہ چل جائے کہ صوبے میں آپ کے پاس اکثریت ہے یا نہیں ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا کا علی امین گنڈاپور سے اعتماد کا ووٹ لینے کا مطالبہ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں، صوبائی حکومت مکمل طور پر ناکام ہو گئی، وزیر اعلیٰ کے پاس صوبے میں اکثریت نہیں، میرا خدشہ ہے کہ سرکاری عدم اعتماد وزیر اعلیٰ کے اوپر نہ جائے۔ کابینہ میں توسیع کی سمری سے متعلق بولے، اتنی جلدی کابینہ میں تبدیلی کی وجہ کیا ہے؟ سمری پر دستخط کرنے میں مجھے جلدی نہیں، جو کرپٹ ہیں انہیں سزا دی جائے۔ اسلحہ اور شراب برآمدگی کیس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری، علی امین گنڈاپور کی طبی بنیادوں پر حاضری معافی کی درخواست مسترد۔ عدالت کا SHO تھانہ بارہ کو آج علی امین گنڈاپور کو گرفتار پیش کرنے کا حکم۔ الیکشن کمیشن نے دارالحکومت اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات ملتوی کر دیے۔ اس سے پہلے الیکشن کمیشن نے دارالحکومت میں 29 ستمبر کو لوکل باڈیز الیکشن کے انعقاد کا اعلان کیا تھا۔ اعلامیے کے مطابق بلدیاتی ایکٹ میں ترمیم کے بعد شیڈول نوٹیفیکیشن تاحکم ثانی معطل کر دیا گیا۔ پارلیمنٹ کا آج ہونے والا مشترکہ اجلاس اگلے ہفتے تک مؤخر، فیصلہ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق اور وزیر پارلیمانی امور اعظم نذیر تارڑ کی ملاقات میں کیا گیا۔ اجلاس مؤخر کرنے کے فیصلے سے ایوان صدر کو بھی آگاہ کر دیا گیا۔ سینٹ کا اجلاس آج صبح 10:30 بجے ہوگا۔ اجلاس کے لیے 35 نکاتی ایجنڈا جاری۔ اسلام آباد میں اجتماع سے متعلق امن و عامہ ترمیمی بل ایجنڈے کا حصہ، وزیر خزانہ 2 سالہ آڈٹ رپورٹ ایوان میں پیش کریں گے۔ ٹیلی کمیونیکیشن ایپلیٹ ٹربنل کے قیام کا بل بھی پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ IMF ایگزیکٹو بورڈ سے قرض پروگرام کی منظوری کے لیے بات آگے بڑھ رہی ہے۔ بیرونی فائنانسنگ پر بات چیت جلد فائنل ہو جائے گی۔ دوست ممالک کے علاوہ بھی کمرشل اداروں سے لینڈنگ اور سعودی عرب سے مؤخر ادائیگیوں پر تیل کی سہولت پر بات کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی برطانوی سیکرٹری خارجہ سے ملاقات، دونوں ممالک میں تعلقات مزید بہتر بنانے پر اتفاق۔ اکتوبر میں ہونے والے دولت مشترکہ سربراہ اجلاس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاک برطانیہ تعلقات اور علاقائی حالات بھی زیر بحث آئے۔